अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सुनहरे लोग में मैं हूं आपका मेज़बान सैयद अब्दुल बासित। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं, सुनहरे लोग में पाकिस्तान की वो शख्सियात के हम इंटरव्यू लेते हैं जो मुख्तलिफ शोबों में अपनी खिदमत अंजाम दे रहे हैं और पाकिस्तान के लिए बहुत काम कर रहे हैं। इसी तरह की एक शख्सियत हमारे दरमियान मौजूद है, किसी तारुफ की मोहताज नहीं है। आप मारूफ स्कॉलर और माहिर तालीम हैं, मोहतरमा नाहिद अबरार। नाज़रीन, आप जानते हैं कि प्रोफेसर नाहिद अबरार हमारे साथ मौजूद है। आपका इल्मी और अदबी घराने से आपका ताल्लुक़ है। इन्होंने तालीमी मैदान में आला एजाज़ात हासिल किए हैं, मुमताज़ मुक़र्रर के तौर पर इनामात और बहुत सारे एजाज़ात लिए हैं। BA के इम्तिहान में पोजीशन में पूरे पाकिस्तान की स्कॉलरशिप में अव्वल पोजीशन हासिल की और आपका बहुत काम है। मोहतरमा प्रोफेसर नाहिद अबरार साहिबा। नाहिद अबरार साहिबा, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, कैसे हैं बासित? बहुत बहुत शुक्रिया आपने चले टाइम दिया आपका सबसे पहले मैं शुक्रिया अदा करती हूँ। आप मेरे पुराने साथी हैं, आपने मुझे याद रखा कि मैं कुछ अपने बारे में बताऊं लोगों को कि मैंने क्या क्या खिदमत अंजाम दी। नहीं, बिल्कुल बिल्कुल। नाहिद साहिबा, आप 6 मई 1958 में कराची के शहर में पैदा हुई। जी बिल्कुल सही। जो रख रखाव था, घरेलू यादें, वाबस्तगी वालिदैन से, हमें नाज़रीन को कुछ बताएं कि जी कैसा देखिए, अच्छा वक्त जी था। बहुत अच्छा वक्त गुजरा। मेरे वालिद जो थे वो बल्दिया के चेयरमैन थे और हमें उन्होंने एजुकेशन के लिए हमारे लिए बहुत राहें हमवार की। हम 2 बहनें और 1 भाई। मेरी बहन भी यूनिवर्सिटी में पढ़ाती हैं, प्रोफेसर डॉक्टर अंजुम अबरार, मुझसे बड़ी। और फिर मेरे बहन भाई का तो विसाल हो गया, लेकिन वो भी एजुकेशन के मुशीर थे और उन्होंने भी बड़ी मतलब आला तालीम हासिल की थी। ये वालिदैन की तरबियत थी कि हम तीनों बहन भाइयों की उन्होंने बहुत अच्छी तरबियत की। हम तीनों बहन भाई बहुत अच्छी डिबेट बोलते थे, शेर व शायरी करते थे। हमारे वालिद ने घर में एक लाइब्रेरी बनाई थी, अच्छी अच्छी किताबों से हम मुस्तफीद होते थे। फिर हम तीनों बहन भाई पढ़ाई में बहुत अच्छे थे। फिर हम तीनों बहन भाइयों ने हमेशा इलेक्शन लड़ा और जीता। फिर मैं इस फील्ड की तरफ आ गई। 2006 में मैंने जियो नेटवर्क ज्वाइन किया। जब आमिर लियाकत साहब ने ज्वाइन किया था तो बहुत अच्छी बात है। मैं बताना चाहती हूँ कि आफ्ताब अजीम एक प्राइवेट चैनल के लिए महफिल मिलाद रिकॉर्ड कर रहे थे, तो मैंने उनसे कहा कि मैं इस महफिल मिलाद में तकरीर करना चाहती हूँ। तो बासित साहब उन्होंने कहा कि आप तो मुकर्ररा हैं और मुकर्ररा में और मिलाद में बोलने में थोड़ा सा अंदाज़े गुफ्तगू में फ़र्क होता है। तो मैंने कहा कि आफ्ताब अजीम साहब, रसूल तो सबके रसूल, आपके भी हैं, मेरे भी हैं। उनका फौरन आइए और आके आप ऑडिशन दें। फिर उस महफिल मिलाद में मैंने पहली तकरीर की। फिर उसके बाद जियो पे ऑडिशन हुए, तो मैं 2006 से 2009 तक जियो पे बोलती रही, जिसमें प्रोग्राम जो था आंटी की बातें, उन्होंने बहुत शोहरत मुझे अता फरमाई। फिर मैं मुख्तलिफ चैनल्स पे बोलती रही। फिर 2013 से मैं ARY से मुंसलिक हूँ और लातादाद प्रोग्राम कर चुके हैं, रमजान टाइम वगैरह भी। नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि हम रमजान के महीने में बैठे हैं और गुफ्तगू हो रही है रमजान में, तो रमजान का महीना और मुसलमानों के लिए क्या अहमियत रखता है। नाहिद साहिबा, रमजान का महीना मुसलमानों के लिए कितनी अहमियत रखता है और रोज़ा मुसलमानों को क्या पैगाम देता है, इस हवाले से? देखिए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो शख्स रोजा रखकर भी झूठ बोलना और गीबत करना नहीं छोड़ता तो अल्लाह को कोई सरोकार नहीं कि दिन भर भूखा प्यासा रहता है। क्या कहने। तो देखिए, रोजा एक ऐसा मजहबी फरीजा है जो हम पर फर्ज किया गया और ये मुबारक महीना हमें ये दर्ज देता है कि हम गरीबों की मदद करें, यतीमों के सर पर दस्ते शफकत रखें, ज़रूरतमंद लोगों की ज़रूरत के वक्त उनके काम आए। और मतलब कि रात को जो है हम इबादत इलाही में गुजारें, दिन का हम रोज़ा रखें, लेकिन इसके साथ साथ हम अपने नफ्स की भी इस्लाह करें, अपनी भी इस्लाह करें, अपने आमाल, किरदार और अफकार की भी इस्लाह करें, ताकि हम एक सच्चे मोमिन की हैसियत से ज़िंदगी गुजारें। अच्छा नाहिद साहब, ये रमजान का महीना है, चूंकि हम रमजान के महीने में आपसे गुफ्तगू हो रही है जी, तो रमजान के महीने में जो पड़ोसियों के हुकूक और गरीब मिस्कीन के जो हुकूक है उस बारे में भी हम चाहते हैं नाज़रीन को कुछ आप बताएं कि हमारी क्या जिम्मेदारी है। ये छोटी सी बात के नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया
کہ تم اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتے کہ تم خود تو پیٹ بھر کر کھانا کھاؤ، تمہارا پڑوسی کھانے کے وقت بھوکا رہے۔ ایک صحابی نابینا تھے، انہوں نے جہاں نماز پڑھتے تھے باسی صاحب وہاں سے دروازے تک ڈوری باندھ رکھی تھی، جب کوئی سائل آتا تھا دستک دیتا تھا تو ڈوری پکڑ کر جاتے تھے اور جو کچھ بھی پیسے تھے اسے اپنے ہاتھ سے دیتے تھے۔ تو ان کے گھر والوں نے کہا کہ حضرت یہ خدمت تو ہم بھی آپ کی انجام دے سکتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے سنا ہے کہ جو شخص کسی مسکین کو اپنے ہاتھوں سے کچھ دیتا ہے تو اللہ اسے بری موت سے بچاتا ہے۔ تو دیکھیں جو مساکینوں کا خیال رکھتا ہے، یتیموں کا خیال رکھتا ہے، پڑوسیوں کا خیال رکھتا ہے، رشتہ داروں کا خیال رکھتا ہے تو اللہ تو اس کو درجات بلند کرتا ہے، اللہ کا قرب حاصل ہوتا ہے، اللہ کا مقرب بندہ بن جاتا ہے کہ رکھتے ہیں جو اوروں کے لیے پیار کا جذبہ وہ لوگ کبھی ٹوٹ کر بکھرا نہیں کرتے۔ واہ واہ واہ۔ ناہید ابرار صاحبہ، ظاہر ہے اسلام کے حوالے سے آپ نے بے تحاشا پروگرام کیے جی، اور رمضان میں جو لوگ روزہ رکھتے ہیں اس میں کیا کیا چیزیں ہمیں احتیاط کرنی چاہیے؟ جیسے کسی سے گفتگو کر رہے ہوں، لوگ غصے میں آپس میں جھگڑ پڑتے، شہر میں آپ دیکھیں ٹریفک میں لوگ روزے میں لڑ پڑتے، تو روزہ ہمیں کیا سکھاتا ہے، کیا احتیاط کرنی چاہیے؟ یہ ہمارے ناظرین کو میں چاہتا ہوں کہ آپ بتائیں۔ دیکھیے بالکل بہت اچھا سوال کیا آپ نے۔ قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے کہ روزہ بندہ میرے لیے رکھتا ہے اور اس کا اجر میں خود دوں گا۔ تو روزہ ہمیں صبر و شکر کی بھی تعلیم دیتا ہے، سبحان اللہ، سبحان روزہ اللہ۔ ہمیں کسی کی مدد کرنے کی بھی تعلیم دیتا ہے، کسی کا دل رکھنے کی بھی تعلیم دیتا ہے۔ ہم روزے میں غصے میں آپے سے باہر نہ ہوں، دوسروں کی مدد کا خیال رکھیں، اپنے گھر والوں سے بھی اندازِ گفتگو اچھا رکھیں اور باہر بھی اندازِ گفتگو اچھا رکھیں۔ یعنی کہ لوگ روزے میں ذرا ذرا سی بات پہ باسط لڑائی جھگڑا شروع کر دیتے ہیں، اگر راستہ نہیں مل رہا تو مطلب ہے کہ گاڑی آگے لگا رہے ہیں کہ کسی کی گاڑی لگ جائے اور ان کا روزہ، تو ایسے روزہ جو ہے وہ قبول نہیں ہوگا۔ روزہ مطلب ہے کہ ہمیں دوسروں کے کام آنے کا درد دیتا ہے کہ ہم صبر و شکر کا مظاہرہ کریں۔ اسی کے دیکھیں نا ہم ہر کام اللہ کی رضا کے لیے کرتے ہیں، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اپنی نیت کو ہر کھوٹ سے محفوظ رکھو، تمہاری چھوٹی سی نیکی بھی تمہارے نجات کا سبب ہو سکتی ہے۔ اگر ہم رمضان المبارک کے مہینے میں صبر کا مظاہرہ کریں، شکر کا مظاہرہ کریں، عبادت الہی زیادہ سے زیادہ ادا کریں تو ہمارا اللہ ہم سے راضی ہو جائے گا۔ بہت بہت خوب، سبحان اللہ، کیا بات کی آپ نے۔ ناہید ابرار صاحبہ، میں نے دیکھا کہ روزے میں بہت سارے لوگ سحری میں بہت زیادہ کھا لیں گے، پھر افطار میں بہت زیادہ کھا لیں گے تاکہ وہ 2-4 گھنٹے انہیں روزہ نہ لگے۔ اور قرآن میں اور اسلام میں جو ذکر ہے کہ روزہ آپ کو پتہ چلے کہ روزے میں کہ غریب اور بھوکے کے کیا جذبات ہوتے ہیں، کہ کس تکلیف سے گزرتے ہیں، تو اس بارے میں ہمارے ناظرین کو بتائیے کہ ایک کنٹرول میں کھائیں۔ دیکھیے دین اسلام ہمیں اعتدال پسندی کا حکم دیتا ہے۔ ضرورت سے زیادہ کھانا بھی نقصان دہ ہے، کہتے ہیں نا کہ ضرورت سے زیادہ پیسہ بھی مسائل پیدا کرتا ہے اور ضرورت سے زیادہ غربت بھی مسائل پیدا کرتی ہے۔ دیکھیں ضرورت سے زیادہ مطلب کہ بچوں کو قید کر کے رکھا جائے تو اس سے بھی مسائل پیدا ہوتے ہیں، اور زیادہ آزادی دے دی جائے تو اس سے بھی مسائل پیدا ہوتے ہیں۔ تو ہم اپنی زندگی میں اعتدال پسندی سے چلیں، اتنی ہی سحری کھائیں جس سے ہمارا پیٹ قبول کر سکے، اور جو بچے ہم پھینکے نہیں، اپنے پڑوسی میں دیکھ کر آ جائیں، کتنے سائل آتے ہیں ان کو خالی ہاتھ نہ لوٹائیں، کسی غریب کے گھر ہم راشن پہنچائیں، اور افطار میں بھی ہم میانہ روی کی چال چلیں۔ دیکھیں نا کہ آپ روز اتنے پکوڑے کھا لیتے ہیں، باسط بلڈ پریشر ہائی ہو جاتا ہے، اتنا مطلب شکر کا شربت پی لیتے ہیں جس کو شوگر ہے۔ بے روزہ تو عبادت کا نام ہے، کھانے پینے کا نام نہیں۔ لوگ نماز چھوڑ دیتے ہیں، طرح طرح کی افطاری میں طرح طرح کی چیزیں بنائی جا رہی ہیں۔ اعتدال پسندی سے چلیں، دین اسلام ہمیں اعتدال پسندی کا حکم دیتا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اعتدال پسندی جس چیز سے لگ جائے میانہ روی اس چیز کو زینت بخشتی ہے۔ تو اب اگر آپ اعتدال پسندی سے چلیں گے تو نہ روز عبادت بھی کریں گے، آپ کی صحت بھی خراب نہیں ہوگی۔ دیکھیں نا کہ جس طرح مال کی زکوٰۃ نکلتے گی اس طرح جسم کی زکوٰۃ بھی روزہ ہے۔ تو آپ روزے میں یہ عبادت کا مہینہ ہے۔ لوگ ہر وقت کہتے ہیں کہ ہم اس قسم کے پکوڑے کھائیں گے، لوگوں کے باسی صاحب 10 قسم کے تو پکوڑے بنا، نماز کا ٹائم بھی نکل گیا۔ آپ اعتدال پسندی کرنا چاہیے، بالکل اجتناب کرنا چاہیے، اور عام آدمی کی طرح آپ روزہ کھولیں، عام زندگی کی طرح۔ دیکھیے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تو ساری کائنات کی کنجیاں تھیں،
वो नमक से रोजा खोलते थे। क्या है, सुभान आप अल्लाह। नमक रखें, नमक से रोजा सुभान खोलें, अल्लाह, क्या खजूर से कहने। रोजा खोलें, क्या कहने। पानी पिए, 2 रकात नमाज, 3 क्या फर्ज कहने। पढ़िए, फिर उसके बाद आके अपने क्या बच्चों कहने। बीवी के साथ आप जो नाहिद चाहता है। अबरार साहबा, आपकी कैसेट्स आई हैं जिनमें सरकार मदीना, जी। हुसैन आपको हुसैन आपके और खदरे इस्लाम कहती है, तो इसमें रसूल करीम और मरहबा रमजान हाँ। बहुत पसंद किए गए। जी बिल्कुल। तो इस हवाले से कुछ बताइएगा कि कैसे तजुर्बा रहा, कि किस तरह लिखा आपने, किस तरह पजीराई मिली। अच्छा बासित, असल बात है कि बचपन से हम सब बहन भाई डिबेट बोलते थे। अभी भी देखिए, कोई अच्छा लिख सकता है, कोई अच्छा बोल सकता है, तो कुदरत ने मुझे एक्सटेम्पोर बोलने की सलाहियत अता फरमाई। जो भी होता है स्क्रिप्ट सामने जरूर होता है, लेकिन चैनल पे भी पेपर रखने की इजाजत है। आप यूं ही फोकस करके कैमरे को बोलते हैं, तो ये खुदा की अता करदा सलाहियत है। हम अल्लाह का जिक्र करने के लिए अल्लाह ने हमें मुंतखब से, लोग कहते हैं कि आपको तो अल्लाह ने बहुत बड़ा ओहदा दिया था, तो देखिए मैं इस फोरम से ही बताना चाहती हूँ बासित साहब, मैं कहती हूँ अल्लाह ने मुझे कितना बड़ा ओहदा दिया कि अल्लाह ने मुझे अपने और अपने हबीब के जिक्र के लिए मुंतखब किया। इससे बढ़कर ना मेरे पास कोई मनसब हो सकता है, ना कोई ओहदा हो सकता है। तो तमाम चीजें अल्लाह की अता करदा है। नाहिद अबरार साहब, ये आपने माशाल्लाह तालीम में, मैट्रिक में भी अव्वल पोजीशन, बीए में भी अव्वल पोजीशन, क्या तालीम का बहुत शौक था बचपन से? जी, बचपन से वालिद की तरबियत ऐसी थी, उन्होंने कहा था, अब तो मरहूम है, अल्लाह उनके दर्जात बुलंद करे, कि इल्म की दौलत से हमेशा फैजियाब होते रहो। और मैंने मास्टर में भी पूरी कराची यूनिवर्सिटी में फर्स्ट क्लास सेकंड पोजीशन ली थी। और वालिद साहब की दुआओं का नतीजा है कि मेरे उर्दू यूनिवर्सिटी में मैं डीन बनी, और मैंने 2008 में डिसेबल बच्चों पर डॉक्टरेट की डिग्री हासिल की। इसके बाद जो सबसे बड़ा ओहदा अल्लाह ने मुझे नसीब फरमाया, एकेडमिक काउंसिल, सेनेट, सिंडिकेट, 20 साल तक मैं अपने डिपार्टमेंट की चेयरमैन रही। उस तरफ आते नाहिद अबरार साहब, बहस व मुबाहिसों में 300 इनामात, 100 ट्रॉफियां और 17 गोल्ड मेडल्स हासिल किए। क्या दूसरों से मुकाबला बहुत आसान था आपका? क्या नहीं, बड़े बड़े अच्छे मुखर्रिर थे आपके ज़माने में? जी बिल्कुल बिल्कुल नहीं, दूसरों से मुकाबला तो आसान नहीं था, मगर खूब से खूब तरक्की जुस्तजू इंसान को कामयाबी की तरफ ले जाती है कि मंजिल के लिए मैं 2 गाम चलूं और मंजिल सामने आ जाए। तो ये जज्बा मेरे पास था और बहुत स्टडी करके बोलती थी। और अभी भी मुझे चैनल पे मैं प्रोग्राम कर रही हूँ, तो बस बहुत से अवार्ड मिल चुके, तो वहाँ भी बहुत मेहनत की जरूरत है। ये सब रिसर्च वर्क है। बड़ी खूबी है कि सेकेंडरी स्कूल की सदर रही, फिर कॉलेज बराए खवातीन की 4 साल तक यूनियन की सदर रही, पाकिस्तान में एक एजाज हासिल किया। बिल्कुल, ये मैं समझता हूँ कराची के लिए एक बहुत बड़ा एजाज है। इस बारे में कुछ बताइए। देखिए, मैं बहुत एक सख्त मुकाबला कराची में हुआ था कॉलेजेस में, और बहुत अखबारों की जीनत बना था। पाकिस्तान की नामवर अदाकारा ज़ेबा शहनाज से मेरा मुकाबला था। क्या और मुझे अल्लाह ताला ने फतह नसीब फरमाई, और बहुत सख्त मुकाबला था। फिर जमाने में ICB की मैं वाइस चेयरमैन मुंतखब हुई, जो जो मेराज मोहम्मद खान थे और बहुत सियासी लीडर थे। उसके बाद खवातीन में ये एजाज जो था वो मुझे हासिल हुआ। और फिर मैं कराची यूनिवर्सिटी की भी स्टूडेंट यूनियन में रही, लेकिन इसके साथ साथ बड़ी बिजी लाइफ गुजारी कि एजुकेशन, फिर मेरी 3 किताबें जो हैं वो MA लेवल तक पढ़ाई जा रही हैं। नाहिद अबरार साहब, ये बात बताएं कि आपने तालीम में जो मैदान मारा, जिस तरह मुकाबलों में आपने किया, अब जैसे आपने PhD फर्स्ट पोजीशन, MA पॉलिटिकल साइंस, B.Ed और BA फर्स्ट डिवीजन, क्या कमाल माशाल्लाह। कि आपके वालिदैन तो बहुत खुश होंगे आपकी जो कारकर्दगी से। और मैं समझता हूँ जो आपकी कारकर्दगी बहुत कम बच्चों में देखने में आती है। देखिए, एक बात सुनिए, बड़ी खुशकिस्मत थी कि मुझे अच्छे वालिदैन मिले, और बड़ी खुशकिस्मत हूँ कि मुझे अच्छे बच्चे और अच्छा शौहर मिला। हर मामले में मेरे शौहर की सपोर्ट बहुत है। और बासित में इतना मसरूफ रहती हूँ, लेकिन मेरी अव्वलीन तरजीह मेरा घर होती है। सुभान अल्लाह, कि मेरा घर है, घर अच्छा है तो सब अच्छा। घर पर मैं हमेशा तवज्जो देती हूँ, और मेरे शौहर ने मेरे साथ बहुत ज्यादा जो था वो ताउन किया मेरे साथ। ये QTV से आ रहा है, मैं इसलिए बंद नहीं कर रही हूँ। देखिए, तो हम ब्रेक ले लेते हैं, सवाल कंप्लीट हो गया। हाँ बस चले, 2 मिनट ब्रेक ले। आपने कराची यूनिवर्सिटी में शोबा समाजी बहबूद की पहली चेयरपर्सन बनी, उस वक्त क्या जज्बात थे आपके कि एक बहुत बड़ा एजाज था? देखिए, यहाँ ये बहुत बड़ा एजाज था, लेकिन बासित साहब मैं इससे भी बड़े ओहदों पर फाइज रही।
बस डीन अल्लाह ऑफ फैकल्टी भी रही बहुत ज्यादा। 2014 से 2019 माशाल्लाह। ये बहुत ज्यादा 20 साल तक डिपार्टमेंट की चेयरमैन रही और अल्लाह का मेरे ऊपर बड़ा करम है। लेकिन बासित, मैंने हमेशा अल्लाह से दुआ की कि अल्लाह तूने मुझे बहुत बड़े बड़े ओहदे मर्तबे अता किए, लेकिन कभी मेरी जात और कलम से किसी को नुकसान क्या ना कहने, पहुंचा। क्या ये कहने। अभी भी मेरा ईमान ये बहुत है। अहम बात हाँ, है। अगर कोई मेरी जात से किसी को फायदा हो रहा होता है तो मैं जरूर उसके काम क्या आती हूँ कि कहने, मुझसे क्या अल्लाह भी कहने। राजी हो जाए। क्या कहने। नाई साहबा, आपकी टीवी पर तकारीर हमारे हैं हुसैन प्रोग्राम आपने और जो बहुत पसंद किया गया, उस हवाले से कुछ बताइएगा, देखिए कुछ यादें शेयर करें। देखिए मेरी ना जियो नेटवर्क की तरफ से मेरी 2 कैसेट रिलीज हुई, प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और रहमतुल लिल आलमीन। क्यू टीवी से हुसैन, हम सब के हुसैन, हर कौम को, क्या? इंसान को बेदार तो हो लेने वाह, तो हर वाह, कौम वाह, पुकारेगी क्या हमारे हुसैन। सुभान ये अल्लाह। कैसेट रिलीज हुई। इसके अलावा तकरीबन मैंने तमाम अब तक जितने भी चैनल्स पे प्रोग्राम किए, 5000 से ज्यादा प्रोग्राम में अब तक पेश कर बहुत चुकी हूँ। बहुत बहुत बड़े। नाई साहब, आपने फेडरल उर्दू यूनिवर्सिटी में मैं समझता हूँ कि 35 साल से जायद जी। खिदमत अंजाम दी और जो आपने तालीम के शोबे में खिदमत अंजाम दी, और क्या देख रहे हैं आजकल आप तालिब इल्मों का रुझान, तलबा व तालबात का, जो आपके ज़माने में था, मैं देख रहा हूँ कि वो नहीं रहा। देखिए बासित साहब, बा अदब, बा नसीब आमिर लियाकत साहब को अल्लाह जन्नतुल फिरदौस में जगह दे। जब मैंने 2020 में एक्सप्रेस पे ट्रांसमिशन पेश की थी रमजानुल मुबारक की, तो देखिए वो मेरे शागिर्द भी थे, वो 30 दिन मेरी कुर्सी पे नहीं बैठे। क्या बात। वो देखिए अल्लाह ताला ऐसे लोगों के दर्जात भी बुलंद क्या करता है। क्या और फिर कहने। देखिए अब्दुल कादिर पटेल जो वफाकी वजीर सेहत रह चुके जी, हैं, जी, बीबी एमएनए, जी। वो कभी मैं सामने जाती हूँ, तालिब इल्म भी आज बड़े बड़े ओहदों पर है, कभी मेरे क्या सामने कहने, सुभान नहीं अल्लाह। बैठते। मतलब ये एक बहुत बड़ा, मुझे भी अल्लाह ने बहुत इज्जत मकाम दी और उस्ताद तो बहुत काबिले एहतराम होता है। लेकिन आजकल हम देख रहे हैं कि हमारे जमाने में बासित साहब, हमारा उस्ताद सामने से आ रहा होता था तो हम मुड़ जाते थे कि मेरा उस्ताद सामने से आ रहा है, मैं कैसे उसके सामने जाऊं। तो आजकल के बच्चों में तरबियत का फुकदान है, मजहब से दूरी है, दुनिया की जिंदगी को दायमी जिंदगी समझते हैं। अगर वो दीन से मोहब्बत करने लगे और बड़ों का अदब करने लगे तो बाअदब बानसीब, जो बड़ों का अदब करता है तो कामयाबियां उनके कदम चूमती हैं। वाह वाह वाह, बहुत उम्दा। नाहिद अबरार साहिबा, आपने पाकिस्तान के हर चैनल पर प्रोग्राम किए और नाज़रीन को ये बताइए कि किस चैनल में आपको ज्यादा मजा आया और प्रोग्राम करने का, कि आप समझती हैं कि यहाँ मुझे ज्यादा पजीराई मिली। देखिए एक तो जियो से मेरी बड़ी तरबियत हुई, आमिर लियाकत साहब खुद बहुत अच्छे मुकर्रर थे और मैंने बताया कि ना मैं आंटी की बातें प्रोग्राम पेश करती थी और बच्चों को तरबियती एक निशिस्त थी ये। उस प्रोग्राम से मुझे बहुत शोहरत नसीब हुई। फिर मैंने 2009 के बाद फिर मैं अब तक न्यूज पे करने लगी, मेट्रो 1 न्यूज पर। कुछ चैनल तो ऐसे हैं जब से वो चैनल ऑन एयर हुए, मिलाद की महफिल मिलाद मैं ही करा, जैसे मेट्रो 1 न्यूज है, हमेशा से मैं ही करती हूँ। फिर इसके बाद जब मैं क्यू टीवी पर आ गई तो देखिए बासित साहब, मजहब के लिहाज से मेरी बड़ी इस्लाह हुई। हजारों कुरानी आयात मुझे जबानी याद हो गई, हजारों हदीसें मुबारका मुझे जबानी याद हो गई। क्यू टीवी ने मेरी भी तरबियत। क्या बात है, क्या सुभान अल्लाह। आपकी किताब इस्लाम में समाजी बहबूद के इदारे 2009 में बिल्कुल बिल्कुल उस हवाले से कुछ बताएं कि क्या सोच कर आपने ये लिखा। देखिए इस्लाम में समाजी बहबूद के इदारे सब्र है, शुक्र है। मैंने बासित साहब सोशल वर्क में, सोशल वर्क में मैंने मास्टर किया था और इस समाजी सारे इदारे जो हैं वो सोशल वर्क के अंडर में आते हैं। तो इसमें आप देखिए ना, यतीम खाने भी आते हैं, ये जो डिसेबल बच्चों के जो इंस्टीट्यूट है वो भी सब आते हैं, जो बहरा रवि का शिकार बच्चे हो जाते हैं, मंशियात का शिकार हो जाते हैं, वो इदारे भी आते हैं। तो हर मामले में चाहे इदारा कोई भी हो, हम दीन का रास्ता इख्तियार करेंगे, सब्र शुक्र और इस्तकामत की मंजिल पर होंगे तो अल्लाह हमारे रास्ते आसान करेगा। ये एक सोच रखकर मैंने ये किताब लिखी थी। फिर आपकी एक और किताब पाकिस्तान के समाजी मसाइल बहुत पसंद की गई। जाहिर है आपको पता है ये टॉपिक पे किताबें बहुत कम लिखते हैं लोग। बिल्कुल और आपने तो खुद देखा हुआ है, सारी चीजें से गुजरे हैं। देखिए पाकिस्तान के जब हम समाजी मसाइल पे बात करते हैं, देखिए बेरोजगारी कितना बड़ा मसला है, इतने बच्चे पढ़े लिखे उन्हें जॉब नहीं मिल रही, फिर बहरा रवि का शिकार हो जाते हैं। मंशियात के इदारे इसलिए कायम है कि जहाँ माँ बाप में नहीं बनती, जहाँ बच्चों की के बुरा न मानना, हरगिज तुम्हारे बारे में गमे मौत से फुर्सत मिली तो सोचेंगे,
ہے. تو معاشی کیا مسائل بات جو ہے، ہے کیا وہ بات ہے، مین کیا مسئلہ کیا ہے. جب بات ہے. نوجوان نسل معاشی مسائل کا شکار ہوتی ہے تو وہ بہت سے مسائل کا شکار ہو بالکل جاتی ایسے ہے. ہی، اس پر بالکل. میں نے کتاب لکھی کہ پاکستان کے معاشی سماجی مسائل میں بے روزگاری ہے، تعلیم کی کمی ہے، منشیات کی فراوانی ہے، بہرہ روی کا شکار ہو جاتے ہیں لوگ، بھیک مانگنے پر مجبور ہو جاتے ہیں. ایک میں بتاؤں کہ حضرت علی کرم اللہ وجہ سے کسی نے پوچھا کہ موت سے بھی زیادہ کوئی سخت لمحہ ہوتا ہے؟ تو اس پر حضرت علی کرم اللہ وجہ نے فرمایا کہ ہاں ہوتا ہے، جب کوئی سفید پوش انسان اپنی ضروریات زندگی پوری کرنے کے لیے کسی کے آگے ہاتھ پھیلاتا کیا ہے کہنے، تو وہ لمحہ اس کے لیے موت کیا سے زیادہ کہنے، سبحان تکلیف دہ اللہ، ہوتا ہے. سبحان اللہ. دیکھیے میں اب اتنا مبارک مہینہ ہے تو ہمیں بھی لوگوں کی عزت کا بھرم رکھنا چاہیے، اور کسی کو دیں تو اس ہاتھ دیں اور دوسرے ہاتھ کو پتہ کیا نہ کہنے. چلے. یہ بھی اس مبارک مہینے میں دین اسلام ہمیں یہ بھی درس دیتا ہے کہ ہم کسی کی مدد کریں تو چھپ کر کریں. جو بھی کام اگر ہم نمود و نمائش کے لیے کریں گے، لوگوں کو دکھانے کے لیے کریں گے، نہ وہ ہماری عبادت قبول ہوگی کیا کہنے، نہ اس میں کیا برکت ہوگی. ناہید ابرار صاحبہ، پروفیسر ناہید ابرار صاحبہ، یہ بتائیے کہ ہم جب پورا مہینہ روزے رکھتے ہیں، اس کے بعد عید کی خوشی مناتے ہیں، تو اس عید کی خوشی میں ہمیں کن کن لوگوں کو خیال کرنا چاہیے، اور کن کن لوگوں کو اپنے برابر کا برتاؤ کرنا چاہیے؟ ٹھیک ہے، جو چیز ہم خریدیں، ہم اگر کسی کو دے رہے ہیں تو ہم بھی اسی معیار کی چیز ان کو دیں. بالکل. کیا کہیں گے؟ دیکھیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ عید کا دن تھا، مکہ کی گلی سے گزرے. اس مثال میں پوری بات پنہا ہو گئی جس طرح آپ نے سوال کیا. تو دیکھا کہ ایک یتیم بچہ پھٹے پرانے کپڑے پہنے بیٹھا ہے. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رک گئے اور کہنے لگے کہ آج عید کا دن ہے، سب نے نئے کپڑے پہنے، تم نے نئے کپڑے نہیں پہنے. تو وہ بچہ زار و قطار رونے لگا، کہنے کہ یا رسول اللہ، میرے ماں باپ اس دنیا میں نہیں جو میرے نئے کپڑے بناتے، میرے بہن بھائی نہیں. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس قدر روئے کہ داڑھی مبارک آنسوں سے تر ہو گئی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بچے کا ہاتھ پکڑا اور کہنے لگے کہ کیا تم چاہتے ہو کہ تمہیں محمد جیسا باپ ملے؟ کیا تم چاہتے ہو کہ تمہیں عائشہ جیسی ماں ملے؟ تو اس بچے نے کہا ہاں میں یہ چاہتا ہوں. اس بچے کو اپنے گھر لے گئے اور اس کی ساری زندگی پرورش کی. تو ہمیں بھی اتنا مبارک تہوار ہمیں یہ درس دیتا ہے کہ ہم اپنے سے کمتر لوگوں کو دیکھیں، سبحان اللہ، ہم اپنے سے کمتر لوگوں کی مدد کریں. زکوٰۃ خیرات لوگ نکالتے ہیں، تصویریں ڈالتے ہیں، دیکھیے نا کہ ہم نے اس کو اتنی آٹے کی بوری دی، ہم نے اس کے اتنا راشن. ہر جو کام بھی کریں حالانکہ نہیں ہونا. دیکھیے باسی صاحب، ہم جو بھی کام کریں ہم اللہ کی رضا کے لیے کریں، اللہ کی رضا کے لیے کریں. کہتے ہیں نا کہ آپ نے قرآن کہہ دو کہ میری نماز، میری قربانی، میرا جینا مرنا، میری زندگی کا ہر عمل میرے اللہ کے لیے جو دونوں جہانوں کا پروردگار ہے. اور پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو رمضان المبارک کے مہینے میں کسی کی مشکلات کو حل کرے گا تو اللہ تعالیٰ اس کی مشکلات میں کو حل کر دے گا، اور رمضان المبارک کے مہینے میں جو کسی کے لیے آسانیاں پیدا کرے گا تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے دنیا اور آخرت دونوں میں آسانیاں پیدا کر دے گا. سبحان اللہ. ایسا واقعہ جو آپ سمجھتے ہیں جب آپ بہت ہی جوشیلی مخر تھیں اور بہت سارے چیزوں میں، چینلز میں بہت ساری، کوئی ایسا یادگار لمحہ ہمارے ناظرین کو بتائیے جو آپ سمجھتی ہیں میں یہ بھول نہیں سکتی کبھی، کوئی ایسا واقعہ. اس زمانے میں پنجاب کے وزیر اعلیٰ حنیف رامی تھے، اور میں اور زیبا شہناز دونوں ہم لوگ گئے تھے. وہ بھی اداکاری کا مقابلہ تھا، ایک ڈیبیٹ کا تھا. تو آپ یقین کریں کہ اس ڈیبیٹ میں مجھے پورے پنجاب میں اول انعام ملا. سبحان اللہ. اور پھر دوسرے دن کالج کی چھٹی کر دی گئی کہ بھی ہمارے کالج کی لڑکیاں گئی تھیں اور انہوں نے اتنے انعامات حاصل کیے. مجھے کالج کی طرف سے مطلب گولڈ میڈل بھی ملا. تو وہ اتنی میری پذیرائی تھی کہ میں وہ لمحہ زندگی میں کبھی بھی نہیں بھول سکتی. اور جو کہ یہ سب تمہارا کرم ہے آقا. اس کے بعد میرے والدین کی دعاؤں کے تو پہلے میں نے یہ عزت، توقیر اور مرتبہ حاصل کیا. ناظرین، آخر میں ہم پروفیسر ناہید ابرار صاحبہ سے یہ پوچھیں گے کہ رمضان میں ہمارے ناظرین کو کیا پیغام دینے چاہیے گے آپ رمضان کے حوالے سے؟ جی دیکھیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ 7ویں آسمان کے فرشتے جب سے پیدا ہوئے ہیں سجدے میں گرے ہوئے ہیں، اور ایک لمحے کے لیے عبادت انہوں نے نہیں چھوڑی. اور جب قیامت کے دن اپنا سر اوپر اٹھائیں گے
تو کہیں گے کہ اے میرے رب میں تیری عبادت کا حق ادا نہیں کر کیا سکا. کہنے، تو اتنا سبحان اللہ. مبارک مہینہ ملا ہے. کیا؟ ہم تلاوت قرآن پاک کے ساتھ راتوں کو بسر کریں. واہ. ہم دل کا روزہ رکھیں لیکن سچائی کے ساتھ، نیک نیتی کے واہ ساتھ واہ ساتھ. واہ واہ. مطلب جو کام نیک نیتی کے ساتھ کیا جائے تو اللہ اسے قبول کرتا ہے گا. تو جب ہم تمام اعمال نیک نیتی کے ساتھ ادا کریں گے تو اللہ تعالی ہمارے لیے دنیا اور آخرت دونوں میں آسانیاں پیدا فرما دے گا. اور رمضان المبارک کا مہینہ عبادت کے ساتھ ساتھ یہ بھی ہمیں درس دیتا ہے کہ ہم ان خوشیوں کے لمحات میں جو عید کا دن ہوتا ہے گا واہ، تو ہم واہ، اپنے واہ. سے کمتر کو دیکھیں، غریبوں، یتیموں، مساکینوں کا خیال رکھیں. بہت شکریہ، بہت شکریہ ناہید، پروفیسر ناہید ابرار صاحبہ، آپ سے بہت اچھی گفتگو رہی. ناظرین، رمضان کے حوالے سے ہمارے درمیان پاکستان کی نامور اسلامک اسکالر اور ماہر تعلیم محترمہ پروفیسر ناہید ابرار صاحبہ سے بہت ہی تفصیلی گفتگو رہی اور آپ کسی تعارف کی محتاج نہیں، بہت اچھی گفتگو رہی. یقیناً آپ کو یہ پروگرام ہمارا پسند آئے گا. ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجئے، لائک کیجئے اور انشاءاللہ پھر کسی اور اچھی شخصیت کے ساتھ ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.